आज हमारे साथ मौजूद है मौलाना मकसूद इमरान। ये हाल ही में ईरान से होस्ट किए जाने वाले इस्लामिक यूनिटी कॉन्फ्रेंस से लौटे हैं। इस कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर के इस्लामिक स्कॉलर्स मौजूद थे। हम इनसे बात करने वाले हैं इस कॉन्फ्रेंस के बारे में और इस कॉन्फ्रेंस से आए तजुर्बात के बारे में। तो इस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारे डिस्कशंस हुए होंगे इस्लाम में यूनिटी लाने के लिए, तो इसके हाइलाइट्स क्या थे? ये डिस्कशंस में हाइलाइट्स क्या थे? कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को तुम मजबूती से थामे रखो और आपस में मत बटो। और इसी तरह कुरान मजीद में फरमाया इन्ना रब्बकुम इन्ना उम्मतकुम उम्मतun वाहिदा, कि तुम एक उम्मत वाहिदा हैं। तो इस वजह से हम एक उम्मत बनकर जिएं। और हमारे दरमियान में, अब जैसे घर में रहते हैं, भाइयों के दरमियान में बास चीज़ों में इख्तिलाफ रहता है, हम उसे छोड़कर एक भाईचारगी कायम करते हैं। तो इसी तरह हमारे बास चीज़ों में इख्तिलाफ है तो हम उसको उतना ज़्यादा फोकस ना करें, बल्कि जो मुत्तहिद मसले हैं हम उसमें एक होने की कोशिश करें। इस वक्त इस्लामी ममालिक तकरीबन 57 या 58 इस्लामिक ममालिक हैं, इनके दरमियान में वो इत्तिहाद, वो रब्त और वो मजबूती इस वक्त नज़र नहीं आ रही है। तो इसको कैसे मजबूत किया जा सकता है, कैसे इनके दरमियान बाहमी इत्तिहाद कायम करने में एक अहम रोल अदा किया जा सकता है। ऐसे जो कॉन्फ्रेंस होते हैं तो इसके ज़रिए से वो इत्तिहाद लाने में कामयाब हो पाएंगे। तो इस बात की कोशिश की गई कि उस मौके पे ईरान के सदर भी तशरीफ़ लाए थे, वही इफ्तिताही मजलिस से खिताब किए, और एक मजलिस आयतुल्लाह कामिनाई जो वहाँ के सुप्रीम लीडर हैं उनके साथ रखी गई, और एक मीटिंग जो है ख़ास तौर पर वज़ीर ख़ारिजा जो हैं इस वक्त आलमी तौर पर जो सारी चीज़ों को देख रहे हैं उनके साथ एक मीटिंग रखी गई। तो इन सारी मीटिंगों का खुलासा यही है कि ये वक्त आ गया है कि हम उम्मत वाहिदा बन जाएँ और मिल्लत वाहिदा बन जाएँ। तो इंशाअल्लाह जो सारी बातिल ताकतें हैं जो मुसलमानों को दबा के रखना चाहते हैं, खुनल के रखना चाहते हैं, उनको पता चल जाएगा कि मुसलमान क्या है और मुसलमानों का पावर क्या है, मुसलमानों की ताकत क्या है। तो इंशाअल्लाह इस कोशिश से बहुत अच्छा असर भी आएगा, क्योंकि इस वक्त हम मसलकों में बटे हैं और एक मसलक वाले दूसरे मसलक वाले को बर्दाश्त करना नहीं चाहते, और वो सोचते हैं कि हम इनको जहन्नम में पहुंचा दें और इनको कुफ्र का फतवा दे दें। और हम समझते हैं कि जन्नत अल्लाह ने छोटी बनाई है और जन्नत में छोटी जगह होने की वजह से जगह हमको मिलना चाहिए, दूसरों को नहीं मिलना चाहिए। ये जो सोच है इसको ख़त्म करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल जलाल ने जन्नत बड़ी कुशादा बनाई है, वो सारी इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा अस्समावातु वल अर्ज़। एक अदना सा उम्मती जो होगा मेरे नबी का, उसके लिए अल्लाह ने जो जन्नत बनाई है, मेरे नबी ने फरमाया उस अदना सा जन्नती के लिए ये जो दुनिया है उसके 10 गुना बड़ी जन्नत उसके लिए अता करेगा। तो जब इतनी बड़ी जन्नत है तो हम ये सोचें कि हम ही जन्नत में जाएं, ये ना जाएं, ऐसी नहीं होना चाहिए फ़िक्र, बल्कि हमारी ख़वातीन भी, हमारे मर्द भी और हमारे बच्चे भी सब मिलकर जन्नत में जाएं और वो मसलकों पे आप अमल करें जिस मसलक से आप। तो इसलिए कहा गया कि न मसलक को छोड़ें न मसलक किसी मसलक को छेड़ें। तो अगर हम फार्मूला इख्तियार कर लेते हैं तो बहुत आसानी से हम एक दूसरे के दरमियान में मोहब्बत कायम कर सकते हैं। अभी ये तो दुनिया भर से तो इस्लामिक स्कॉलर्स आए थे और इनका कॉन्फ्रेंस हुआ, पर आपको क्या लगता है कि हमारे भारत देश में मुसलमान लोगों में यूनिटी है? मतलब ये शिया सुन्नी के बहुत झगड़े होते रहते हैं, तो इस पे हमको क्या करना चाहिए? अल्लाह का शुक्र है हमारी इस रियासत कर्नाटक में चाहे शिया हो, चाहे सुन्नी हो, चाहे तबलीगी हो, चाहे सलफ़ी हो, इनके दरमियान में अच्छा इत्तिहाद कायम है। हमारी एक बड़ी जमात है उलमा की और हमारे माहिदीन की, दानिश्वरों की। हम जब कभी भी कोई मसला पेश आता है तो सब एकजुट हो के हज़रत अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम की ज़ेर सरपरस्ती बैठते हैं और उन मसाइल पर गौर व फिक्र करके एक नतीजे तक पहुँचते हैं। तो एक फ़िज़ा हमारे कर्नाटक में बहुत अच्छी बनी हुई है। यहाँ शिया सुन्नी बरेलवी अहले हदीस तबलीगी इस तरह का कोई यहाँ माशाअल्लाह मसला नहीं है। तो हम चाहते हैं कि इसी तरह की एक फ़िज़ा पूरे हिंदुस्तान में भी बन जाए और उलमा के दरमियान में एक इत्तिहाद कायम हो, तो इससे एक अच्छी फ़िज़ा कायम हो सकती है। ये भेदभाव, ये लड़ाई झगड़े और एक दूसरे को नीचे गिराना इंशाअल्लाह ख़त्म हो सकता है। तो कर्नाटक की मिसाल इस वक्त पूरे भारत में भी होनी चाहिए और पूरे हिंदुस्तान में भी होनी चाहिए। आप शिया हों, आप सुन्नी हों, आप तबलीगी हों, जो भी हों,
ہوں اپنی جگہ ہوں، لیکن ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کسی نے بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دے دی تو انشاءاللہ وہ جنتی ہوگا، اگر اس نے کچھ غلط کام کیا ہے تو وہ اس کی سزا پائے گا، لیکن آخر میں ایک نہ ایک دن وہ جنت میں پہنچے گا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس بات کی بھی گواہی دی ہے، تو اس وجہ سے ہم پوری امت کو جنت میں پہنچانے کا کام کریں، جہنم میں پہنچانے کا کام نہ کریں، تو اس سے ایک اچھا میسیج بھی جائے گا اور اچھی فضا بھی بنے گی۔ تو فلسطین اور اسرائیل میں جو جنگ چھڑی ہے اس کے بارے میں کیا ڈسکشنز ہوئے کانفرنس میں؟ دیکھیے، فلسطین ایک اس وقت مظلوم ہے اور وہ نہتے بھی ہیں، اور ان پر اسرائیل اب سے نہیں ہے، کئی سالوں سے ان پر ظلم ڈھاتے آ رہا ہے۔ یہ فلسطین کی جو زمین ہے یہ ان کی زمین ہے، اور یہ جو مسجد اقصی ہے خاص طور پر مسلمانوں کا 3 مسجدوں سے بڑا دل جڑا ہوا ہے۔ ایک ہے مسجد حرام جو مکہ میں ہے، بیت اللہ کے اندر ہے، یعنی بیت اللہ کے پاس جو مسجد ہے بنی ہوئی مسجد حرام، اس سے بڑا تعلق ہے کعبۃ اللہ سے۔ اور دوسری مسجد ہے مسجد نبوی جو مدینے میں ہے، میرے نبی کی مسجد ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام کی مسجد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس مسجد کے ساتھ بھی مسلمانوں کا تعلق جڑا ہوا ہے۔ اور تیسری مسجد ہے مسجد اقصی، اس کے ساتھ بھی، اس لیے کہ اس کو قبلہ اول کہا جاتا ہے، تو ہم ان تینوں مسجدوں سے تعلق رکھتے ہیں، اور اس کی زیارت کا بھی حکم دیا گیا۔ وہاں نماز پڑھیں گے تو 1 لاکھ نماز، اور مسجد نبوی میں پڑھیں گے تو 50,000 نماز ایک نماز پہ، اور مسجد اقصی میں اگر آپ پڑھتے ہیں تو 25,000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے۔ تو ایسی صورت میں اس مسجد کے ساتھ مسلمانوں کا دل جڑا ہوا ہے اور ایک قلبی تعلق ہے، تو اس وجہ سے اب یہاں یہ کہنا کہ اس پر ملکیت ہے یہ بالکل غلط بات ہوگی۔ یہاں اسرائیل جبکہ اسے سر چھپانے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، مسلمانوں نے اسے جگہ دیا، اب وہاں جا کر ان فلسطین جو ان کی ملکیت ہے ان کو نکال کے وہاں جبراً ظلماً ان کی جگہ کو ہڑپنا اور اس پر قابض ہونا، یہ اچھی بات نہیں ہے، تو اس کو روکنا چاہیے۔ میں اقوام متحدہ سے خاص طور پر گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ امن قائم کرنے کے لیے یہ جماعت بنائی گئی ہے، تو تمام ممالک اس وقت جو رہبر ہیں، قائد ہیں، وہ اٹھ کھڑے ہوں اور یہاں جو ظلم ہو رہا ہے اس کو روکنے کی کوشش کریں، تاکہ ایک راؤنڈ میز کانفرنس ہو جائے اور متحد طور پر ایک بات طے ہو جائے جو ہمیشہ کے لیے مسئلہ ختم ہو جائے۔ تو اس طرح کی ایک کوشش اقوام متحدہ کو ضرور کوشش کرنی چاہیے، اور صرف بول دینے سے، بیان بازی سے کچھ نہیں ہوگا، کچھ بہت سخت فیصلے لینے پڑیں گے جس کے ذریعے سے عالم میں اتحاد قائم ہو سکے۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اس پہ امیڈیٹ ایکشن لینا چاہیے تھا، جب کہ کانفرنس ہو چکا ہے، اب حال ہی میں ہوا ہے، یہ وار شروع ہونے کے بعد ہوا ہے، تو اس پہ امیڈیٹ ایکشن لینا چاہیے تھا نا سو؟ بالکل لگ رہا ہے اسی وجہ سے تمام ممالک بھی اپنی بات رکھ رہے ہیں، ترکی بھی رکھ رہا ہے، سعودی عرب بھی رکھ رہا ہے، UAE بھی رکھ رہا ہے، اور ایسے ہی دوسرے جو ممالک بڑے ممالک ہیں، اور خاص طور پر چائنا بھی سامنے آیا ہے، روس بھی سامنے آیا ہے، اور خود اب امریکہ کا بھی رویہ بدل گیا ہے، اور ہندوستان کی طرف سے بھی فلسطینیوں کی مدد کے لیے ایک جہاز پہنچا ہوا ہے جو وہاں دوائیاں اور جو ضروری اشیاء ہیں اسے ہمارا جہاز ہندوستان سے پہنچ کر فلسطینیوں کی مدد کر رہا ہے۔ اب یہ سامنے آئی ہیں، اب مدد کر کے وہ اتنا زیادہ حق ادا نہیں کر پائیں گے، بلکہ ان فلسطینیوں کو جو حق ملنا چاہیے وہ حق دلانا چاہیے، ہم یہ کہیں گے۔ اب جب کہ ہم کو چانس مل رہا ہے ان تک ایڈ پہنچانے کا، تو آپ کو کیا لگتا ہے ہمارے قوم کے لوگوں کو یہاں سے کیا کرنا چاہیے، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ انشاءاللہ دنیا بھر سے لوگ پہنچانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، تیار بھی ہیں، اور ٹرک اسرائیل بھیجنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ وہ مصری جو بارڈر ہے صرف وہ ایک بارڈر کھلا ہوا ہے، وہیں سے پورے ٹرک جانا ہے، چند ٹرک جا رہے ہیں، جیسے ضرورت پڑے گی انشاءاللہ ہماری پوری برادری تیار ہوگی مدد کرنے کے لیے، اور ان کے مکان بنانے کی بھی ضرورت پڑے گی، اور وہاں کے ہاسپٹل بنانے کی ضرورت پڑے گی، اس لیے کہ وہ ایک غزہ پٹی ہے جو چند کلومیٹر پر محیط ہے، اور تقریباً 20 سے 25 لاکھ لوگ وہاں اس پٹی پہ آباد ہیں، تو ان کی اس وقت کیا ضرورت ہوگی وہ آگے پتہ چلے گا۔ اب فی الحال سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ جو جنگ ہو رہی ہے اور جو وہاں پہ بم گرائے جا رہے ہیں اس کو بند کیا جائے، اور اس کو ختم کرنے کے لیے تمام ملکوں کو کھڑا ہونا چاہیے۔ مولانا ہم سے بات کر رہے تھے اس کانفرنس سے آئے تجربات کے بارے میں۔ عالیہ امرین، کرناٹکا مسلم۔